बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। आज माह शाबान का दूसरा जुम्मा आ गया। जो शख्स शाबान के दूसरे जुम्मे को एक तस्बीह पढ़ लेगा उसके साल भर के दिन भर जाएंगे, पूरा साल कामयाबियाँ मिलेंगी और मगरिब से पहले पहले हर हाजत पूरी हो जाएगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एच रज़ा के प्यारे प्यारे मोहतरम नाजरीन, आज माह शाबान का दूसरा जुम्मतुल मुबारक है। आज ये तस्बीह तकदीर बदल देगी। आज 12 शाबानुल मुअज़्ज़म जुम्मे के दिन अर्श को हिला देने वाली दुआ सिर्फ 21 बार पढ़ लेना। दोस्तों, जुम्मतुल मुबारक का दिन है, आज कबूलियत का दिन है। सिर्फ 21 बार बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ने की देर है। खुदा की कसम पूरा साल खुशियाँ ही खुशियाँ मिलेंगी। और ये वजीफ़ा एक ऐसा वजीफ़ा है जो बंदा आज ये वजीफ़ा एक बार पढ़ेगा पूरे साल रिज़्क और दौलत से माला माल हो जाएगा। और आज शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना भी गुज़र रहा है, जिसके बारे में आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शाबान मेरा महीना है। मोहतरम दोस्तों, शाबान की फजीलत और बरकत कौन नहीं जानता। अगर कोई शख्स अपनी खुली आंखों से रब के कमालात देखना चाहता है, रब की शान देखना चाहता है, वो आज 21 बार ये दुआ पढ़ना ना भूले। लाजमी इस दुआ को पढ़ लीजिएगा, दोबारा किसी और दुआ को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर यकीन नहीं आता, आज अल्लाह अज़्ज़ा वजल से मांग कर देख लो। आप किसी भी मुल्क से बिलोंग करते हो, किसी भी गांव, शहर, देहात, सिटी से आपका ताल्लुक़ हो, आप जहां से भी हो, जब शाबान का दूसरा जुम्मतुल मुबारक आ जाए तो दुनिया जहां के सारे काम छोड़कर ये वजीफ़ा पढ़ लेना। अगर ये वजीफ़ा छूट गया तो फिर पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा, फिर अगले साल ये सआदत नसीब होगी। अगर कोई एक और साल तंगदस्त रहना चाहता है, परेशान रहना चाहता है, एक और साल मुसीबत में मुश्किलात में मुब्तला रहना चाहता है, तो आप ये आज जुम्मतुल मुबारक का वजीफ़ा छोड़ सकते हैं। और जो लोग एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, एक ऐसी ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, दर दर की ठोकरों से जान छूट जाए और रब्बे करीम से जो मांगे आपकी हर हाजत पूरी हो जाए, तो उसके लिए ज़रूरी है आज जुम्मतुल मुबारक की कदर कीजिए। शब बारात आने को तैयार है, तकदीर और नसीब लिखा जाएगा। अगर इससे पहले आप रब को राज़ी करना चाहते हैं, रब को मनाना चाहते हैं, आप अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहते हैं, तो जुम्मतुल मुबारक की कदर कर लें। ये दिन जिसको नसीब हो जाता है उस शख्स को फिर किसी और वजीफ़े की ज़रूरत ही नहीं रहती। मेरी हाथ जोड़कर आप सबसे इल्तिजा है कि जुम्मतुल मुबारक की कदर कर लें। ये मौका साल में बार बार नहीं मिलता। आपकी कोई भी परेशानी है, आप किसी को पैसे देकर फंस गए हैं, पैसे वापस नहीं मिल रहे, तो ये वजीफ़ा पढ़ लें। अगर कर्जदार हैं, करोड़ों का कर्ज है, कर्ज से निजात चाहते हैं, तो ये वजीफ़ा सिर्फ 21 बार पढ़ लें। आप मोहब्बत की वजह से परेशान हैं, नाफरमान औलाद की वजह से परेशान हैं, नाफरमान बीवी की वजह से परेशान हैं, या शोहर की वजह से परेशान हैं, या फिर आपके घर में फाके हैं, गुर्बत है, तो सिर्फ जुम्मतुल मुबारक के दिन ये दुआ 21 बार पढ़ लें। मेरे रब ने चाहा, जो अर्श का मालिक है, जो ज़मीनों का मालिक है, जो आसमानों का मालिक है, आज उस रब्बे करीम से जो भी मांगोगे वो मिलकर रहेगा। जिसको यकीन नहीं आता, जो लापरवाही में है और जो ये कहता है कि वजीफ़ों का कोई फ़ायदा नहीं है, तस्बीहात और आमाल से आसानियाँ नहीं पैदा होती, जो दिन रात मेहनत और मुशक्क़तों के बावजूद कामयाब नहीं होता, जो बड़े बड़े वज़ाइफ और आमाल कर कर के थक चुका है, मेरी उन तमाम बुज़ुर्गों से,
بہنوں سے، بیٹیوں سے، ماؤں سے صرف ایک گزارش ہے کہ آپ نے بہت سے وظائف پڑھے ہوں گے، لیکن آج یہ وظیفہ، خاص وظیفہ میرے کہنے پر پڑھ کر دیکھ لیں۔ یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ رب کریم کے سامنے من پسند نوکری مانگو گے تو میرا رب آپ کو پسند کی نوکری بھی دے گا۔ اگر آپ من پسند رشتے کے لیے پڑھو گے تو میرا رب آپ کو من پسند رشتہ بھی دے گا۔ بیٹیوں کے رشتے کے لیے پڑھ لو، کاروبار کے لیے پڑھ لو، تمام لوگ ہر طرح کی پریشانیوں اور مسائل کے لیے پڑھ لو۔ جمعۃ المبارک کا اتنا خاص اور اتنا انمول دن ہے، اس دن کو عید بھی کہا جاتا ہے۔ جمعۃ المبارک کے دن کو رحمتوں، برکتوں کا دن بھی کہا جاتا ہے۔ آج جمعۃ المبارک کا دن بھی ہے اور پیارے پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کا مہینہ بھی ہے۔ آپ کے پاس جمعۃ المبارک کی پوری رات اور پورا دن موجود ہے، جس کو جب بھی وقت مل جائے، جہاں وقت مل جائے، آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ وظیفہ چھوڑنے کا کوئی بہانہ نہیں چاہیے۔ آپ دکان پر ہیں، دکان پر پڑھ لیں، سکول میں ہیں، سکول میں پڑھ لیں، دفتر میں ہیں، دفتر میں پڑھ لیں، تو آپ یہ پڑھ کر اپنے رب سے جو کچھ مانگیں گے اللہ عز و جل آپ کی نسلوں کو آباد فرمائے گا، کیونکہ یہ وظیفہ جس گھر میں پڑھ لیا جاتا ہے اس گھر میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں، اس گھر کا بچہ دولت مند بن جاتا ہے، اس گھر کی تنگ دستیاں، مصیبتیں، رکاوٹیں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہیں۔ جس کو یقین نہیں آتا، آج جمعۃ المبارک کا دن آپ کے پاس موجود ہے، آپ پڑھ کر دیکھ لیجئے گا، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا۔ تو محترم ناظرین، یہ وظیفہ آپ نے ضرور کرنا ہے۔ آئیے آج کا عمل سن لیں، یہ عمل آپ نے کیسے کرنا ہے۔ محترم دوستو، جب بھی جمعۃ المبارک کی رات یا جمعۃ المبارک کے دن آپ کو جب بھی وقت مل جائے، آپ نے کہیں قبلہ رخ باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 100 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ہاتھوں کی انگلیوں پر 11 مرتبہ یہ پڑھنا ہے، الحمدللہ رب العالمین یا ربی، الحمدللہ رب العالمین یا ربی۔ یہ 11 مرتبہ آپ پڑھیں گے، اللہ تبارک و تعالی کی یہ تعریف ہے۔ اس کے بعد محترم دوستو، آپ نے 21 بار یہ پڑھنا ہے، یا ذل جلال والاکرام۔ یہ ہاتھوں کی انگلیوں پر آپ نے پڑھنا ہے، یا ذل جلال والاکرام۔ اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ الحمدللہ رب العالمین یا ربی یہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد 100 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جب یہ عمل مکمل ہو جائے، اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر آپ نے دعا مانگنی ہے۔ محترم دوستو، یہ جمعۃ المبارک کا بابرکت دن ہے۔ اس دن میں آپ اپنے رب سے جو کچھ مانگیں گے، شعبان المعظم کا مہینہ بھی گزر رہا ہے، آپ اپنے رب سے جو کچھ مانگیں گے، جس چیز کا سوال کریں گے، اللہ تبارک و تعالی آپ کو عطا فرمائے گا۔ آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ آپ گڑ گڑا کر مانگیں، گناہوں سے توبہ اور استغفار کریں، پنجگانہ نماز ضرور پڑھیں، انشاءاللہ عز و جل کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی۔